हेलो अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू आवर टेक्निकल मीर यूट्यूब चैनल। काफ़ी दिनों बाद बोल रहा हूँ तो अंदर से एनर्जी आ रही है। जैसा कि आप सबको पता होगा कि हम जो है पहले हैकिंग वीडियोस बनाते थे। 150 के करीब हैकिंग वीडियोस मैंने अभी रिसेंटली डिलीट कर दी है। रिसेंटली इतनी 2 मंथ पहले डिलीट की थी। अभी आपको हैकिंग की एक वीडियो भी नहीं मिलेगी। दोबारा से हैकिंग वीडियो में स्टार्ट कर रहा हूँ। क्या हुआ था मेरे साथ 2 माह पहले, क्यों मैंने हैकिंग वीडियो सारी डिलीट कर दी, उसके ऊपर एक अलग से वीडियो आएगी। आज की वीडियो जो है एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक पे है, जहाँ पे हम देखने वाले हैं कैसे हम जो अपना पूरा साइबर सिक्योरिटी या एथिकल हैकिंग लैब सेटअप तैयार कर सकते हैं। अब इसका मतलब क्या है, देखो यहाँ पे लैब सेटअप का मतलब है कि हमारे पास विंडो 10 या विंडो 11 जो भी आपके कंप्यूटर में या आपके लैपटॉप में इंस्टॉल्ड है, उसके अंदर हम एक सॉफ्टवेयर करेंगे जिसका नाम है VMware Pro। अब VMware Pro के बाद उसमें हम काली लिनक्स, विंडो 10, विंडोज 7 और मेटासप्लोइटेबल, ये 4 मशीनें इंस्टॉल करेंगे। काली लिनक्स करेंगे जो कि हैकिंग की पैराडाइज है, जिसमें सारे हैकिंग टूल्स इंस्टॉल्ड होते हैं। विंडो 10 करेंगे, विंडो 7 करेंगे और मेटासप्लोइटेबल 2 करेंगे। 4 चीज़ें करेंगे। अगर आपका विंडो 11 है या विंडो 10 है या फिर मैक OS है, होस्ट मशीन मतलब कि एक्चुअल में सिस्टम आपके पास कुछ भी इंस्टॉल्ड है, इट्स डजंट मैटर ये करता है कि आप जो उसके अंदर VMware Pro को या VMware को इंस्टॉल करो और उसके अंदर ये चारों चीज़ों को इंस्टॉल करो। यार मसला नहीं है, अभी मैं प्रैक्टिकल करने वाला हूँ, फिर आप लोगों को काफ़ी हद तक क्लियर हो जाएगा। तो पहले क्या करते हैं, सबसे पहले तो आपने गूगल पे जाना है और गूगल पे जाके आपने लिखना है टेक्निकल मीर। जब तक मैं लिख रहा हूँ, जब तक ये ओपन हो रहा है, मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब करो। यार काफ़ी दिनों बाद हैकिंग वीडियो में स्टार्ट कर रहा हूँ, तो मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब करो, इस वीडियो को लाइक करके कमेंट करो, मुझे पता हो कि कौन सा मेरा स्टूडेंट यहाँ पे आया है। तो यहाँ पे आपने सब्सक्राइब के ऊपर क्लिक कर लें। इससे जो है आपको जो भी मैं आर्टिकल डालूंगा, कोई वीडियो डालूंगा, उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ अपने नीचे जाना है। यहाँ पे मैं डिफरेंट ट्रेनिंग्स दे रहा हूँ, ट्रेनिंग लेनी तो ले लेना, वरना आप सिंपल जो है यहाँ पे जाना है डाउनलोड लैब्स में। और यहाँ पे सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने VMware 17 Pro के ऊपर क्लिक करना है, इसको डाउनलोड करना है। जैसे आप डाउनलोड नाउ पे क्लिक करोगे, यहाँ पे आपने डाउनलोड ट्रेनिंग लैब के ऊपर क्लिक करना है और इसके बाद आप दूसरी वेबसाइट पे रीडायरेक्ट हो जाओगे। जब ये दूसरी वेबसाइट पे मतलब कि हमारे हैकिंग टूल्स वाली वेबसाइट पे जाओगे, यहाँ पर डाउनलोड पे क्लिक करना है, इसको भी अलाउ कर लेना और वेट करना 25 सेकंड, ताकि ये जो है हमारे सामने डाउनलोड दे दे। अब वापस जाते हैं और वापस आपने जो है अब ये काली लिनक्स को डाउनलोड करना है, विंडो 10 को डाउनलोड करना है, मेटासप्लोइटेबल और विंडो 7, इन सबको बारी बारी करके डाउनलोड करना है। जैसे डाउनलोड नाउ पे क्लिक करोगे ये डाउनलोड हो जाएगा। बाय द वे बता दूं कि ये लैब्स में आपको तमाम हैकिंग टूल्स पहले के इंस्टॉल मिल जाएंगे। ठीक है, आपको टेंशन लेने वाली बात नहीं है। सारे के सारे जो भी हैकिंग टूल्स हैं, दुनिया के सबसे ख़तरनाक वाले वगैरह के मैं नाम नहीं लूँगा वरना स्ट्राइक आ जाएगी, तो जो से भी लैब है, मतलब कि जो से भी हैकिंग टूल है, एथिकल हैकिंग टूल है, वो सब आपको मिल जाएगा। आपने सिंपली डाउनलोड ट्रेनिंग लैब के ऊपर क्लिक करना है। ये देखो सिंपली अब आपने यहाँ पे डाउनलोड नाउ पे क्लिक करेंगे तो डाउनलोड होने लग जाएगा। ये कुछ 11 GB के अराउंड अबाउट है। तो इस तरह आपने जो है ये चारों को 5-6 चीज़ों को डाउनलोड कर लेना है। VMware मेरे ख्याल में हो चुका है डाउनलोड। VMware 17 के ऊपर क्लिक करोगे तो आपको अगेन डाउनलोड डायरेक्ट मिल जाएगा। सिंपली डाउनलोड होने लग गया। ठीक है, मैं इसको ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ है, तो मैं वापस जाता हूँ और टेक्निकल मीर VMs, ये देखो यहाँ पे सब मैंने डाउनलोड किया हुआ है। आपने सिंपली सबसे पहले इस VMware के ऊपर क्लिक करना है और इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना है। आई एक्सेप्ट द टर्म्स और नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करते जाना और जैसे कोई भी नॉर्मल सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते बिल्कुल उसी तरह आपने इसको इंस्टॉल कर लेना है। और राइट, यहाँ पे देखो VMware डाउनलोड हो चुका है। ठीक है, आपने सिंपली फिनिश के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपने क्या करना है, ये हमारा इंस्टॉल हो चुका है। बाकी ये जो चारों हैं, काली लिनक्स, मेटासप्लोइटेबल, विंडो 7, विंडो 10, पहले मैं दिखा देता हूँ इसका साइज़। ये कुछ 26.7, ओके, यहाँ पे देखो 26.7 GB के अराउंड आपने सोर्सेज को डाउनलोड किया था। ठीक है, तो मतलब कि 26 से 27 GB आपको चाहिए होगा जब आप इन लैब को तैयार करोगे। ओके, बाकी सबको आपने जो है एक्सट्रैक्ट करना है। एक्सट्रैक्ट करने के लिए राइट क्लिक करना है और यहाँ पे जो है आपने शो मोर फाइल्स पे जाके एक्सट्रैक्ट फाइल कर लेना है। इससे पहले आपने विंडोज को डाउनलोड कर लेना, इंस्टॉल कर लेना, बेसिक है। एक्सट्रैक्ट फाइल करोगे, आपने एक्सट्रैक्ट ऐसी जगह पे करना है जहाँ पे आपके पास जगह हो। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं साइबर सिक्योरिटी D है, यहाँ पे जो है मैं एक्सट्रैक्ट करना चाहूँगा तो मैं ओके कर दूँगा। बाय द वे बता दूँ कि ये एक्सट्रैक्ट जब होगा तो ये 60 से 70 GB लेगा। तो आपने कुछ ऐसी जगह पे इसको एक्सट्रैक्ट करना है। फॉर एग्जांपल कुछ ऐसी जगह पे एक्सट्रैक्ट करना है जहाँ पे जगह मौजूद हो। ठीक है, जहाँ पे 70 से 80 GB मौजूद हो। यहाँ पे देखो मैंने इसको ऑलरेडी एक्सट्रैक्ट कर लिया है। तो ये कुछ एक्सट्रैक्ट होने के बाद अब आपने क्या करना है, VMware वर्कस्टेशन को सर्च करना है जो हमने इंस्टॉल किया था, VMware वर्कस्टेशन Pro, और इसको ओपन कर लेना है।
جیسے آپ اوپن کرو گے یہاں پہ اپنے فائل پہ جانا اور اوپن پہ جانا ہے. اوپن پہ جانے کے بعد اب آپ نے باری باری کر کے ان سب کو اوپن کرتے ہی جانا ہے. اس سے جو آپ کی لیب تیار ہو جائے گی یار. بہت سمپل ہے یہ لیبس جو میں نے آلریڈی آپ لوگوں کے لیے بنا کے یہاں پہ ڈال دی ہیں, ٹھیک ہے. بہت میرے اسٹوڈنٹس کہہ رہے تھے کہ سر کیسے ہم لیب کو ڈاؤن لوڈ کریں, اس کے لیے میں ویڈیو بنا رہا ہوں اور یہ لیب سیٹ بھی میں نے پوری تیار کر دی ہوئی ہے. آپ نے سمپلی کیا کرنا ہے, باری باری کر کے ان سب کو اوپن کرتے جانا. فار ایگزامپل کالی لینکس کو ہم آلریڈی اوپن کر چکے ہیں. اس کے بعد دوسری نمبر پہ ہم جو اوپن کر کے ونڈو 10 کو کر لیتے ہیں, واپس جانا ہے جس طرح, ٹھیک ہے. میٹا سپلائی ٹیبل کو اوپن کر لینا ہے. اس کے بعد اوپن کر کے آپ نے جو ہے ونڈو 7 کو اوپن کر لینا ہے. اگین اوپن کرنا ہے ونڈو 10 کو. لو ہماری جو چاروں کے چاروں چیزیں انسٹال ہو گئی. اب یہاں پہ دیکھو آپ ان سب کے لیبس پہ جاؤ گے نا, یہ دیکھو یہ سب لیبس, یہاں پہ آپ کو یوزر نیم اور پاسورڈ مل رہا ہے, میرے یوٹیوب چینل کا لنک مل رہا ہے, ویب سائٹ مل رہی ہے, ہیکنگ اسٹور مل رہا ہے اور میرا کانٹیکٹ نمبر مل رہا ہے, ٹھیک ہے. تو اگر آپ کو کوئی بھی ہیکنگ مسئلہ وغیرہ آتا ہے ایتھیکل ہیکنگ میں تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہو. میٹا سپلائی ٹیبل بھی اسی طرح ہے, ونڈو 7 بھی اسی طرح ہے, ونڈو 10 میں بھی اسی طرح ڈیٹیل دی ہوئی ہے. یوزر نیم اور پاسورڈ اور میٹا سپلائی ٹیبل کا یوزر نیم اور پاسورڈ سب دیا گیا ہے. باری باری کر کے ان سب کو رن کرتے جاؤ, پاور آن کرتے جاؤ. لیکن ایک چیز کا خیال رکھنا, یہ آپ کے ریسورسز پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کے کمپیوٹر میں کتنی جگہ ہے, ٹھیک ہے. آپ کے کمپیوٹر میں ایٹ لیسٹ 8 GB ریم ہونی چاہیے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو میں نے آپ کو بتایا کہ آپ کے پاس SSD ہو جائے 128 GB کی یا پھر 70-80 GB کی SSD ہو جائے انف ہے. بائی دا وے بتا دوں کہ آپ کو جب آپ پہلی دفعہ آن کرو گے آپ کو ورچوئلائزیشن ٹیکنالوجی کا ایرر ملے گا. لیٹ می شو یو. آپ کو ملے گا ورچوئلائزیشن ٹیکنالوجی ایرر. یہ دیکھو ونڈو 10 کو آن کرو گے نا یا پھر کسی مشین کو آن کرو گے آپ کو اس طرح کا یہ ایرر دیکھنے کو ملے گا. دی ہوسٹ پیئرز انٹل VT بٹ VTX از ڈس ایبلڈ. مطلب کہ یہ ڈس ایبلڈ ہے, اس کو آپ نے انیبل کرنا. اب انیبل کیسے کرنا ہے اس کے لیے میں آپ کو بتا دیتا ہوں. آپ کا جون سا بھی لیپ ٹاپ ہے, جون سا بھی سسٹم ہے, فار ایگزامپل HP کا لیپ ٹاپ ہے, ڈیل کا لیپ ٹاپ ہے, آپ نے لکھنا ہے سمپل جا کے ورچوئلائزیشن ٹیکنالوجی ایرر ان HP لیپ ٹاپ یا HP PC یا ڈیل لیپ ٹاپ ڈیل PC, ٹھیک ہے. اور یہاں پہ آپ کو بہت ساری ویڈیوز مل جائیں گی. ان میں سے کسی بھی ویڈیو کو دیکھتے ہوئے آپ جو اپنی ورچوئلائزیشن ٹیکنالوجی کو آن کرنا, اس کے بعد ہی یہ مشینز چلیں گی. بائی دا وے میں جو ہے ایسا کروں گا کہ اگر آپ کو مسئلہ آتا ہے میں ایک الگ سے سیپریٹ ویڈیو بنا کے اس کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں بھی دے دوں گا اور کمنٹ سیکشن میں پنڈ کر دوں گا. ونڈو 7 چل پڑی ہے. اوکے ایز آئی نو میں نے کہا ونڈو 7 چل پڑی, ونڈو 7 ہی چلی ہے. اب ہر لیپ ٹاپ کا ڈفرینٹ ہوتا ہے, مطلب کہ HP کا الگ ہے, ڈیل کا الگ ہے, ہر لیپ ٹاپ کا ڈفرینٹ ہے. تو آپ نے جو ہے سمپل اپنے لیپ ٹاپ کا ماڈل دیکھنا اور آپ کو ورچوئلائزیشن ٹیکنالوجی آن کرنی ہے. بہت ہی ایزی ہے, ٹھیک ہے. میں بھی ایک کوشش, السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا میں بھی کوشش کروں گا کہ میں آپ لوگوں کے لیے ایک ویڈیو بناؤں, ٹھیک ہے, 2-3 چیزوں سے. بہت ہی ایزی ہے ورچوئلائزیشن ٹیکنالوجی کو آن کرنا ہے. کوئی بھی ایک ویڈیو دیکھ لینا, اردو میں ہندی میں, آپ کو پتہ لگ جائے گا. ویل ابھی دیکھو یہاں پہ ساری ہماری لیبس چل پڑی ہیں. میں کالی لینکس کو چلاتا ہوں اور یہاں پہ ونڈو 10 کو اوپن کر لیتا ہوں. ریسٹارٹ میں PC میرے خیال یہ ریکوری میں چلا گیا, تو ہم ونڈو 7 کو کر لیتے ہیں کیونکہ ونڈو 10 کو اب دیر لگے گی, وہ ریسٹارٹ ہوا ہے. اوکے ایز یو کین سی دس از ونڈو 7. یہاں پہ پرانی یادیں تازہ ہو گئی ہیں, ٹھیک ہے. تو اس طرح آپ اس کو جیسے مرضی یوز کرو. اس کا پاور آف کر دیتا ہوں اینڈ اب میں ونڈو 7 پہ جاتا ہوں آپ کو دکھانے کے لیے. اب یہاں پہ دیکھو آپ ایڈٹ ورچوئل مشینس کے اوپر کلک کر کے یہاں سے میموری وغیرہ بھی سلیکٹ کر سکتے ہو کہ آپ نے اس کو 1 GB ریم دینی ہے, پروسیسر 1 کور کا دینا ہے, 2 کور کا دینا ہے, وہ بھی آپ یہاں سے سلیکٹ کر سکتے ہو. لیکن یہ تبھی کرو گے جب آپ مشین کو پاور آف کر دو گے. میں نے فار ایگزامپل ونڈو 7 کو آف کیا, اس کے بعد ہی میں جو یہاں پہ ہارڈ ڈسک وغیرہ کو, ریم کو, پروسیسر کو چینج وغیرہ کر رہا ہوں. لیکن میں نے آپ لوگوں کے لیے پہلے ہی کر کے رکھ لیا ہوا ہے, تو آپ کو ضرورت نہیں کرنے کی. پھر بھی میں نے بتا دیا کہ آپ یہاں سے ریم, پروسیسر وغیرہ کر سکتے ہو. اوکے ونڈو 10 بھی ہو گئی ہے. اس کا پاسورڈ اور یوزر نیم پاسورڈ بھی کالی ہے. ویل دس از میٹا سپلائی ٹیبل. اچھا یہاں پہ ایک چیز اور, یہاں پہ آپ کلک کرو گے نا ماؤس آپ کا غائب ہو جائے گا. اب ماؤس کو واپس لانے کے لیے ایک آپشن ہوتا ہے کنٹرول آلٹ کا. یہ کنٹرول آپ کا کارنر اور بٹن, اور اس کے بعد یہ والا آلٹ, ٹھیک ہے, جو اسپیس کے ساتھ ہوتا ہے آلٹ, یہ والے بٹن کنٹرول آلٹ, یہ کی بورڈ بٹن ہوتا ہے. اس کو دباؤ گے تو یہ ماؤس آپ کے سامنے شو ہوگا, ورنہ غائب ہو جائے گا. کنٹرول آلٹ دبایا, پاور آف کر دیا. سب کو پاور آف کرو. میں
بائی دا وے یہاں پہ دیکھو میں نے سارے ٹول انسٹال کیے ہوئے. آواز ٹاپ 10 کی گائیڈ ایڈ کی ہوئی ہے. ٹی سی ایم سیکیورٹی کا جو ہے ڈیمو مطلب کہ رپورٹنگ کے لیے جو ہمیں چاہیے تو وہ ایڈ کیا ہوا ہے. اینڈرائڈ ہیکنگ ٹول, وائی فائی ہیکنگ ٹول, سسٹم ہیکنگ ٹول سارے ایڈ کر دیے ہوئے ہیں. تو آئی ہوپ سو کہ آپ کو میرا مزہ آئے گا میری لیبس یوز کرنے میں, جہاں پہ سب کچھ میں نے آپ لوگوں کے پہلے انسٹال کر کے رکھ لیا ہو تاکہ آپ لوگ سموتھ سے ہیکنگ کر سکو, ایتھیکل ہیکنگ کر سکو. بائی دا وے گائز آئی ہوپ سو کہ آپ کو ویڈیو پسند آئے گا. میک شیور کہ ویڈیو کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.